अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब हजरात खैरियत से होंगे। हम आपके लिए बहुत अच्छा बयान लेकर आए हैं। अगर बयान को आप सुनेंगे तो आपका बहुत फायदा होगा। आइए शुरू करते हैं। इसलिए कुरान करीम ने उन चीजों का ऐलान कर दिया। हज्जतुल विदा का जमाना है, काली कमली वाले का आखिरी हज है। जबले रहमत के नीचे जरा सी नीचे उतर कर जगह बनी हुई है, वहां पर एक ऊँटनी पे सवार है, एक डाची पे सवार है। लोगों को फरमाया या अय्युहन नास, ओ लोगों, ओ इंसानों, ओ आदमियों, अल्लाह और उसके रसूल को मानने वालों, अस्सलात अस्सलात, नमाज की पाबंदी करना, बीमारी में भी पढ़ना, सफर में भी नमाज पढ़ना, शादी में भी नमाज अदा करना, गमी में भी नमाज अदा करना, सर्दी में नमाज अदा करना, गर्मी में नमाज पढ़ना। आखिरी हज है। हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का तकरीबन आखिरी वक्त है। फरमाया लोगों, कुर्रतु ऐनी फिस सलात, नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। जो नमाज नहीं पढ़ता मैं उसके लिए क़यामत में शफाअत करना मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं। औमा मलकत ऐमानुहुम, और लोगों अपने मुलाजिमों का ख्याल करना, मोहताजों का ख्याल करना, गरीबों का ख्याल करना, मजदूरों का ख्याल करना, माजूरों का ख्याल करना, गरीब परवरी करना, लोगों के साथ हमदर्दी वाला बर्ताव करना। जो कुछ मैं तुम्हें बतला रहा हूं, फरमाया याद करो, मेरी बात को समझो। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लाखों का मजमा है। फरमाया जो मैं तुम्हें बात कह रहा हूं तुम्हारे जिम्मे है। जो इस वक्त मैदान अरफात में नहीं पहुंच सके उन तक पहुंचा देना। उधर आपने उम्मत को तबलीग फरमाई। आखिरी खुतबा है हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, आखिरी खुतबा, आखिरी वाद है, आखिरी नसीहतें हैं। उधर कुरान करीम की आखिरी आयत नाजिल हो गई, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। काली कमली वाले, आज हमने तुम्हारा दीन कामिल कर दिया, इस्लाम मुकम्मल हो गया। हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जरूरी चीजें आखिरी खुतबे में इरशाद फरमा दी। फरमाया लोगों अपनी इज्जत को बचाना, अपनी इज्जत का ख्याल करना। दो चीजों की जमानत आज तुम मुझे दे दो, एक चीज की जमानत आज मैं तुम्हें दे देता हूं। अपनी जुबान की इजाजत दो, गलत नहीं इस्तेमाल करोगे, अल्लाह रसूल के खिलाफ नहीं चलाओगे। अपनी नफसानी ख्वाहिशात की जमानत दो, अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के खिलाफ नहीं बरतोगे, नहीं चलाओगे। फरमाया वल्लज़ी नफ्सी बियदी मुहम्मदा, ओ लोगों उस मालिक की कायनात की कसम, मैं जन्नतुल फिरदौस की तुम्हें जमानत देता हूं। हज्जतुल विदा में खुतबा इरशाद फरमा दिया। उसके बाद मिना मुज़दलिफा तशरीफ ले आए, मक्का मुकर्रमा में तशरीफ ले आए। वापसी मदीने पाक में हो रही है, रास्ते ही में तबीयत बिगड़ गई। वहां मैदान अरफात में आखिरी खुतबे में फरमाया ओ लोगों शायद मेरी तुम्हारी आखिरी मुलाकात हो। ओ लोगों शायद आज के बाद तुम मेरी आवाज ना सुन सको, मेरी ज़ियारत ना कर सको, मेरी बात को पल्ले बांध के ले जाओ। मदीना तैयबा में पहुंच गए। रास्ते में जो तबीयत बिगड़ी और मजीद खराब होती चली गई, ज्यादा परेशानी बढ़ती चली गई।
یہاں تک کہ مدینہ پاک میں تشریف لے گئے تو مرض شدت اختیار کر گیا. جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھ کر عرض کر دیا میرے آقا بڑی کمزوری آ گئی, بڑی ضعیفی آ گئی, بڑی ناتوانی سی آ گئی, بڑے آپ کمزور ہو گئے, بہت زیادہ ضعیفی چہرے سے ظاہر ہونے لگی. فرمایا ابو ہریرہ موت قریب ہے, موت قریب ہے, زندگی دور ہوتی چلی جا رہی ہے. اور تجھے کیا بتلاؤں, جب قرآن کریم کی ان صورتوں کی تلاوت کرتا ہوں جن میں قیامت کا ذکر ہے, میرا سانس رک جاتا ہے, میرا سانس بگڑ جاتا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میری آنکھ کھل گئی, پچھلی رات تھی, میں دربار رسالت میں چلا گیا, میں نے جا کے دیکھا حضور نے نماز کی نیت باندھی ہوئی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. میں نے بھی ساتھ کھڑے ہو کر نیت باندھ لی. سورہ بقرہ 2.5 سپارے کی پوری سورت ہے. ابو ہریرہ کہتے ہیں پہلا سپارہ ختم ہو گیا, دوسرا سپارہ ختم ہو گیا, میں نے اندازہ لگایا کہ چلو سورت ختم کر کے تو رکوع فرمائیں گے. آل عمران شروع فرما دی, وہ 1.25 پارے کی ایک سورت ہے. پھر میں نے اندازہ لگایا کہ چلو اس سورت کے ختم ہونے پہ تو رکوع فرمائیں گے, سورت نساء شروع فرما دی. 5.25 پارے پڑھنے کے بعد جب رکوع فرمایا اپنا حال بھی دیکھ, اس کالی کملی والے کا حال بھی دیکھ صلی اللہ علیہ وسلم. ابو ہریرہ کہتے ہیں جب قرآن مجید کی تلاوت ہو رہی تھی میں پاس کھڑا ہوا تھا نماز میں, حضور کے سینے سے آپ کے چھاتی سے مجھے یوں سانس پھولنے کی آواز آئی جیسے ہنڈی پکتی ہوئی کھولتی ہے. سانس پھول گیا. قرآن کریم کی تلاوت کرتے کرتے طبیعت متاثر ہو رہی ہے. اس قسم کی نماز پڑھتے تھے ہمارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آج امت کی نمازیں اور اپنی نمازیں اور میری نمازیں تمہارے سامنے ہیں. امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا مرض اتنا شدت اختیار کر گیا, بے ہوشی شروع ہو گئی. کبھی ہوش آ جاتا ہے, کبھی پھر بے ہوشی طاری ہو جاتی ہے, مرض بڑھتا چلا گیا. ایک روز نماز کا وقت آیا, جناب مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دیوانے, حضور کے پروانے, حضور کی شہدائی, حضور کے اوپر جان مال قربان کرنے والے, اولاد قربان کرنے والے, ساری زندگی قربان کرنے والے صحابہ کرام مسجد میں حیران ہیں آج نماز کیسے پڑھیں گے, سرکار موجود نہیں. جناب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جناب فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا دونوں پریشان ہیں کہ مرض بڑھ گیا ہے, تکلیف زیادہ ہے. ہوش آئی آپ کو, فرمایا اصلی الناس, کیا لوگوں نے نماز پڑھی؟ فرمایا قالوا لا بل ينتظرونك, نہیں پڑھی بلکہ آپ کا انتظار ہو رہا ہے. سارے دیوانے, سارے پروانے, سارے شہدائی, سارے جانثار, سارے غمگسار, ساری زندگی قربان کرنے والے دیواروں کے ساتھ لگے ہوئے کھڑے رو رہے ہیں, کالی کملی والے آج اگر تیرا دیدار نہ ہوا تو ہم مر جائیں گے. فرمایا مری ابا بکر ان یصلی الناس, عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ابو بکر کو میری طرف سے حکم دو میرے مصلی پہ کھڑا ہو کر نماز پڑھائے, میرے مصلی پہ کھڑے ہو کر نماز پڑھائے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کر دیا میرے آقا
मेरा अब्बा तो कई दिन से रोता फिरता है, कई दिन से रो रहा है। इज़ा जा नसरुल्लाह की सूरत जब नाजिल हुई तो सारे सहाबा ने खुशी मनाई, सारे मदीने ने खुशी मनाई। इज़ा जा नसरुल्लाह वल फतह, अल्लाह की हिमायत आएगी, नुसरत आएगी, ताईद आएगी, फतह आएगी। वराइत अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफवाजा, तुम देखोगे कि फौज की फौज इस्लाम में दाखिल हो रही हैं, लश्कर के लश्कर इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं। सारी बात खुशी की है। फसब्बिह बिहम्दि रब्बिक, और आप मेरी तस्बीह बयान करें। बस ये ऐत सुनकर अबू बकर की चीख निकल गई। सारा मदीना खुशियां मना रहा है, सारा मदीना खुशियों में है, सारे सहाबा खुशियां मना रहे हैं। आम लश्कर इस्लाम में दाखिल होंगे, सारी फौजी इस्लाम में दाखिल हो जाएंगी। लेकिन अबू बकर सिद्दीक को लोगों ने देखा उस कोने में बैठा रोता है, घर में बैठा हुआ रो रहा है। इसने पूछा, सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सारे तो खुशियां मना रहे हैं, तू रो रहा है, तुझे क्या तकलीफ पहुंची है? इज़ा जा नसरुल्लाह की सूरत के नज़ूल का पता नहीं चला? जनाब अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो नबूवत का राज जानते हैं, मिजाज शनास है नबूवत के, सबसे पहला रफीक, सबसे पहला साथी अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। रोते रोते फरमाने लगे, आओ मदीने वालों, यार की जुदाई का वक्त आ गया। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रवानगी का वक्त आ गया। उन्होंने कहा, तुझे कैसे पता चला? कि देखते नहीं हो कुरान में क्या, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिक, आप मेरी तस्बीह बयान करें, मतलब ये आप मेरे यहां आ जाएं। सबसे ज्यादा सिद्दीक अकबर ने कुरान करीम को समझा। तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, काली कमली वाले वो तो पहले ही रोते फिरते मेरे अब्बा, तो किसी और को हुक्म दो। फरमाया, आयशा उम्मत में तेरे बाप जैसा नजर कोई नहीं आता, सारी उम्मत में तेरे बाप जैसा नजर कोई नहीं आता। सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हुक्म मिल गया, साहबा ने मुसल्ले पे खड़ा कर दिया, नमाज हो रही है। अल्लाहु अकबर। एक थोड़ा सा नुक्ता बारीक सा है, अगर तवज्जो करोगे तो मजा आएगा। इधर हुक्म दे दिया नमाज पढ़ाने का, उधर नमाज शुरू हो गई। एक तो ये बात थी ना कि हुक्म दिया, नमाज हो गई, पूरी हो जाएगी, वो पढ़ा देंगे। और एक ये है कि मैं खुद नमाज पढ़ाता अबू बकर को देखूं, सिर्फ पढ़ाता ना देखूं, मैं भी सिद्दीक के पीछे नमाज पढ़ूं। कल लोग कोई इतराज ना करें। ये एक बड़ी बात होती है, पर मुसल्ले पे भी खुद खड़ा करना और खुद पीछे आकर के नमाज की नीयत बांधना। दो नौजवानों को बुलाया, हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है और एक और सहाबी है। दोनों के कंधों पे हाथ मुबारक रखे और कदम मुबारक घिसटते हुए मस्जिद में तशरीफ लाए। आप और मैं तो थोड़ी सी तकलीफ हो जाए, सबसे पहला नज़ला नमाज पे पड़ता है। खाना अच्छा हो जाएगा, डॉक्टरों का खर्च बढ़ जाएगा और घर वालों का ध्यान बढ़ जाएगा, फिक्र बढ़ जाएगा। लेकिन मरने वाला, बीमार पड़ने वाला जो है नमाज से बेफिक्र, सबसे पहले मुसलमान नमाज छोड़ता है। और मेरी बात लिख के ले जाओ, लाखों करोड़ों में से 2-4 नमाजी मरते हैं। बड़ा खुश नसीब है वो आदमी कि दम निकल जाए पर नमाज एक भी कज़ा ना हो, आखिरी वक्त तक जिसकी नमाज कज़ा ना हो। हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पीछे आकर के नियत बांध ली।
ابو بکر کو احساس ہو گیا، پتہ چل گیا کہ صدیق اکبر کو معلوم ہو گیا، حضور میرے پیچھے تشریف لے آئے، نماز میں شامل ہو گئے۔ ابو بکر پیچھے ہٹنے لگے، مصلی چھوڑنے لگے۔ آپ نے فرمایا الزم مکانک، ٹھہرا رو وہیں جہاں میں نے تجھے کھڑا کر دیا۔ نماز ہو گئی۔ اب حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف نہیں لائے تھے، سارے غمگین تھے، سارے پریشان حال تھے، سارے یہ سوچ رہے تھے کہ آج کیا ہوگا، آج کیا بنے گی۔ سارے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کے لیے اکٹھے ہو گئے، اور یہ آپ کا تشریف لانا، آخری تشریف لانا ہے مسجد نبوی میں، اور منبر پہ آپ تشریف فرما ہوئے۔ آپ نے اسی خطبے کی پھر بعض الفاظوں کو، بعض احکامات کو دہرایا۔ اور لوگوں، نماز کا خیال کرنا، نماز کی پابندی کرنا، یتیموں کا خیال کرنا، محتاجوں کی غریب پروری کرنا، اگر اس کے خلاف تم چلو گے میری کوئی ذمہ داری نہیں۔ بیماری کی کیفیت کو دیکھ کر، چہرے کی کیفیت کو دیکھ کر صحابہ کرام رو رہے ہیں۔ سب کا دل اندر سے یہ کہتا ہے شاید آج آخری دیدار ہے، شاید آج آخری ملاقات ہے۔ ادھر خود اعلان فرما دیا، فرمایا لوگوں میری تمہاری شاید آخری ملاقات ہو، آج کی بعد زیارت نہ کر سکو گے، میری بات سن لو، میری بات اپنے دل میں لکھ لو، کلمہ قرآن کو اپنے ساتھ رکھنا، میں یہ قرآن کریم تمہارے سپرد امانت کے طور پہ کر رہا ہوں، کل قیامت میں تم سے واپس لے لوں گا۔ سارے صحابہ چاروں طرف سے اکٹھے ہیں، مجمع بنا ہوا ہے۔ ادھر منبر پہ تشریف فرمائے، خود ہی فرمانے لگی الوداع الوداع اے دوستو، اب جلد اتر جائیں گے ہم، الوداع اے دوستو، اب جلد اتر جائیں گے ہم، اور پھر کبھی اس دنیا کمینی میں نہیں آئیں گے ہم۔ میرا آخری وقت ہے، میری تمہاری آخری ملاقات ہے، میری بات یاد کر لو۔ سارے دیوانے حیران ہو گئے، اور بھی پریشانی بڑھ گئی، لوگ قریب آ گیا بچھڑنے کا معاملہ۔ ہم نے اولاد کو قیمہ بنتا دیکھا، پرواہ نہ کی، ہمارے بچوں کو ظالموں نے نیزے کی نوک پہ لٹکا دیا، پرواہ نہ کی، وطن چھڑا دیا، پرواہ نہ کی، 8 دن پانی کی بوند نہ ملی، پرواہ نہ کی، مہینوں مہینوں روٹی کا ٹکڑا نہ دیکھا، پرواہ نہ کی، کوئی پرواہ نہیں کی۔ آج یہ کیا سلسلہ شروع ہوا؟ سارے صحابہ کرام بھی رونے لگے اور کہتے ہیں کس طرح سے کیوں۔ دوستو امید کرتا ہوں آپ کو ہمارا بیان اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو ہمارا بیان اچھا لگا ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ آئیے ملتے ہیں دوسری ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔